मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी से आगाह करने जा रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से अरबों रुपए के रमजान पैकेज बाकायदा तौर पर शुरू कर दिए गए हैं। हर सूबा की जानिब से अलग रमजान पैकेज जारी किया गया है और तमाम सूबों के लिए भी एक प्रोग्राम जारी कर दिया गया है वफाकी हुकूमत की जानिब से। अब वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से सूबा पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए फी खानदान 13-13 हजार रुपए दिए जा रहे हैं और धड़ाधड़ लोगों को ये 99-99 के मैसेज भी आ रहे हैं और 13-13 हजार रुपए की रकम भी मिल रही है। आज हम आपको बताएंगे कि आपको ये 13 हजार रुपए की रकम कैसे मिलेगी, 99-99 का मैसेज कैसे आएगा और आप इसके लिए अपने पैसे या अपनी अहलियत कैसे चेक कर सकते हैं। इसी तरह सूबा पंजाब के लिए 10-10 हजार रुपए का निगहबान कार्ड दिया जा रहा है और ये निगहबान कार्ड जो है इसकी तकसीम बाकायदा तौर पर शुरू करवा दी गई है। 40 अरब रुपए की खतीर रकम से 40 लाख खानदानों को ये कार्ड दिए जाएंगे और अभी तक कुछ खानदानों को ये कार्ड मिल चुके हैं। बहुत बड़ी तादाद में लोगों को ये कार्ड जो है इंशाल्लाह 10 मार्च तक दे दिए जाएंगे। 10 मार्च से पहले किसी भी वक्त आपके दरवाजे पर ये टीम पहुंचकर आपको ये कार्ड फराहम करेगी। तो हम आपको बताएंगे कि ये कार्ड आपको कैसे मिलेगा। इसके लिए आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे या ऑटोमेटिकली आपको बगैर अप्लाई के अहल करके ये घर भेज दिया जाएगा, या आप इसके लिए अपनी अहलियत कैसे चेक कर सकते हैं कि ये कार्ड आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। और सिर्फ यही नहीं, आपको ये भी बता दें कि अगर आप इस निगहबान कार्ड के लिए अहल नहीं होते और आपको ये कार्ड नहीं मिलता, इसके तहत 10 हजार रुपए की रकम भी नहीं मिलती, तो फिर भी आपने परेशान नहीं होना, आपने मायूस नहीं होना, क्योंकि अब हुकूमत ने तमाम नाअहल होने वाले अफराद के लिए भी अलग से प्रोग्राम जारी कर दिया है जिसमें आप अप्लाई करके फौरी अहल भी हो सकते हैं और आपको रकम भी 24 घंटे के अंदर अंदर भेज दी जाती है। तो क्या आप रमजान पैकेज में अहल होकर ये 10 हजार या फिर 13 हजार रुपए की रकम लेना चाहते हैं? अगर हाँ, तो आप इस मालूमात को गौर से सुनेंगे तो इंशाल्लाह हम गारंटी के साथ कहते हैं कि इस वीडियो में आपको हर वो तरीक़ेकार बताएंगे जिस पर अमल करने के बाद इंशाल्लाह आप रमजान पैकेज से जरूर मुस्तफीद होंगे और आपको रमजान पैकेज की रकम भी जरूर दी जाएगी। परेशान नहीं होना, कोई लंबा चौड़ा प्रोसेस नहीं है। 5 मिनट के अंदर आपकी रजिस्ट्रेशन होगी, जिसके लिए सिर्फ और सिर्फ आपका शनाख्ती कार्ड और आपके नाम पर एक सिम होनी चाहिए। अगर ये दो चीजें आपके पास हैं तो आप रमजान पैकेज का बहुत ही आसानी के साथ हिस्सा बन सकते हैं और रमजान पैकेज के तहत ये अरबों रुपए की रकम जो तकसीम की जा रही है उसमें से अपना हक हासिल कर सकते हैं। 13 हजार हो या 10 हजार रुपए की रकम इंशाल्लाह आपको जरूर मिलेगी। तो इस हवाले से आपको मुकम्मल तरीक़ेकार बताते हैं। उससे पहले एक छोटा सा काम लाजमी कर लीजिए। अगर आप रमजान पैकेज का हिस्सा हर हाल में बनना चाहते हैं, इसके बाद ईद उल फित्र प्रोग्राम आ रहा है और राशन स्कीम आ रही है और इंशाल्लाह इस बार आप लोगों पर हुकूमत पैसे की बारिश करने जा रही है, तो ये पैसे की बारिश उन लोगों के लिए होगी जो सही मालूमात पर गौर करेंगे, समझेंगे, अप्लाई करेंगे, रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। तो अगर आप भी शामिल होना चाहते हैं तो आप अभी से इसी यूट्यूब चैनल सच मेंटर को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको इन तमाम रमजान पैकेज, बेनजीर प्रोग्राम, राशन स्कीम, ईद पैकेज या ईद प्रोग्राम के मुतालिक सच्ची मालूमात मिलती हैं जिससे इंशाल्लाह आपको जरूर फायदा हासिल होगा। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं होगी, घर बैठे आपकी रजिस्ट्रेशन होंगी और आपको हर मालूमात मिलेगी। तो फिर इंतजार किस बात का है, अभी से इसी यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप भी ईद पैकेज, रमजान प्रोग्राम या बेनजीर कफालत प्रोग्राम के लिए जरूर अहल हो जाए। अच्छा, तो सबसे पहली और बड़ी खुशखबरी आपको ये बता दें कि जैसा कि इससे पहले आपको बताया गया है कि हर सूबा की जानिब से भी रमजान पैकेज जारी किया गया है, वफाक की जानिब से भी रमजान पैकेज जारी किया गया है। तो अब काफी सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई अगर हम अपने सूबाई हुकूमत के रमजान पैकेज में अहल हो जाते हैं, फर्ज किया आप पंजाब से हैं और आप पंजाब की 10 हजार रुपए की रकम जो निगहबान कार्ड के तहत मिल रही है वो भी वसूल कर लेते हैं, तो क्या आपको वजीर आजम के रमजान रिलीफ पैकेज के तहत 13 हजार रुपए की रकम मिलेगी? जी हाँ, इस हवाले से भी आपको मुकम्मल मालूमात देते हैं। उससे पहले कुछ इब्तदाई और अहम तरीन मालूमात आप तक पहुंचा दें कि वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से टोटल 38 अरब रुपए की रकम से रमजान रिलीफ पैकेज 2026 का बाकायदा तौर पर आगाज किया गया है और रमजान पैकेज के इजरा के हवाले से मुनक्किद की गई एक तकरीब से इजलास करते हुए उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि हकदार लोगों तक ये रकम पहुंचनी चाहिए और ये 38 अरब रुपए की रकम जो है इसको मजीद 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। इसमें जो 28 अरब रुपए की रकम रखी गई है वो 21 लाख खानदानों के लिए है और ये 21 लाख खानदान जो है वो हैं जिनको किसी प्रोग्राम से कोई इमदाद नहीं मिल रही। मतलब ये है कि बेनजीर प्रोग्राम से भी वो नाअहल हो चुके हैं या कभी अहल नहीं हुए थे। इसके अलावा किसी सूबाई हुकूमत की जानिब से भी उन्हें कोई इमदाद अभी तक नहीं मिल रही, तो उनके लिए ये 13 हजार रुपए फी खानदान के हिसाब से दिए जा रहे हैं। अच्छा, अब एक बात समझने वाली है कि ऐसे लोग जिनको बेनजीर प्रोग्राम के लिए भी अहल नहीं किया गया और वो दूसरे भी किसी प्रोग्राम में अहल नहीं हुए, तो इसका मतलब ये भी तो हो सकता है कि वो अब हकदार नहीं है, इस वजह से उन्हें किसी प्रोग्राम में अहल नहीं किया गया। नहीं भाई, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि अब हुकूमत ने इतने अरबों रुपए के अखराजात उठाए हैं तो ये ऐसे तो नहीं है
ہے کہ وہ ہوا میں اڑا رہے ہیں اور یہ پیسے جو ہیں ایسے ہی اڑا رہے ہیں، جو کیچ کر لے گا اسی کی ہوں گی، بلکہ یہ ہے کہ حکومت نے اس حوالے سے آپ کے پہلے والے جو سروے ہو چکے ہیں، آپ کا NSER سروے یا BISP کے لیے آپ کا جو سروے کیا گیا ہے، تو اس کو اٹھا کے اور نادرا سے بھی کافی ساری معلومات لے کے کہ بھائی آپ کی فیملی کے کتنے ممبرز ہیں، آپ کے ماہانہ اخراجات، اس حوالے سے سب کچھ حکومت کے پاس موجود ہے، تو اس سے آپ کا ایک غربت کا سکور نکالا جاتا ہے۔ اس غربت کے سکور کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو اہل کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح اب آپ یہ ہرگز نہ سمجھیں کہ یہ 21 لاکھ خاندان اگر کسی پروگرام میں شامل نہیں ہوئے تو یہ حقدار نہیں تھے، اس وجہ سے انہیں باقی پروگرامز میں شامل نہیں کیا گیا، بلکہ یہ حقدار ہیں جو اب مختلف شرائط و ضوابط پر پورا اترنے کی صورت میں اب رمضان پیکج کا حصہ بنے ہیں۔ تو امید ہے کہ اس حوالے سے تو آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ بھی اس کیٹیگری میں آتے ہیں، آپ کو کسی پروگرام سے کوئی امداد نہیں مل رہی اور آپ حقدار ہیں، آپ کو رمضان پیکج کے تحت راشن کی مد میں یہ 13 ہزار روپے کی رقم چاہیے، تو انشاءاللہ حکومت آپ کو یہ رقم ضرور دے گی، کیونکہ ابھی یہ سلسلہ تھما نہیں ہے، یہ مکمل نہیں ہوا، ابھی تو لوگوں کو اب یہ پیسے ملنا شروع ہوئے ہیں، لوگوں کو میسج آنا شروع ہوئے ہیں۔ یہ سلسلہ مزید 20 سے 25 دن تک چلتا رہے گا، تو انشاءاللہ 20 سے 25 دن کے اندر یا عید سے پہلے انشاءاللہ کسی بھی وقت آپ کو 99 سے میسج آ سکتا ہے اور پھر آپ کو 13 ہزار روپے کی رقم بھیج دی جائے گی۔ لیکن ایک بات آپ غور سے سن لیں کہ آپ کے نام پر جو رجسٹرڈ سمیں ہیں وہ آپ کے پاس چل رہی ہوں، انہی پر آپ کو یہ میسج بھیجا جائے گا، کسی دوسرے کی سم پر یہ میسج نہیں جائے گا۔ اس لیے لازمی ہے کہ آپ اپنے نام پر رجسٹرڈ سمیں جو ہیں وہ ایکٹیو رکھیں، تاکہ اس پر آپ کو فوری طور پر میسج ملے اور آپ اہل ہو کر اپنی یہ رقم بھی 13 ہزار روپے کی رقم عید سے پہلے وصول کریں۔ اگر آپ عید سے پہلے یہ رقم وصول نہیں کر پاتے تو عید کے فوراً بعد یہ رقم آپ کی واپس حکومتی خزانے میں بھی چلی جائے گی۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس وہ سم نہیں ہوتی جس پر یہ میسج آنا ہوتا ہے، یا میسج آتا ہے اور بچوں کو موبائل دیتے ہیں، یا آپ خود میسج ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں اور پھر اس غفلت میں رہتے ہیں کہ بھائی ہمیں تو کوئی میسج نہیں آیا، تو اس صورت میں آپ کی رقم واپس چلی جا سکتی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ تو 21 لاکھ خاندان ہوئے جن کو 13 ہزار روپے کی رقم مل رہی ہے، اس کا پروسیجر بھی ہم نے آپ کو بتا دیا۔ جب آپ کو میسج آ جاتا ہے 99 سے، تو پھر آپ قریبی UBL اومنی HBL کنیکٹ یا پھر الفا پے کے ایجنٹ سے جا کر اپنی رقم نکلوا لیتے ہیں۔ اسی طرح وہ لوگ جن کا کوئی اکاؤنٹ نہیں بنا ہوا ہے، تو انہیں متعلقہ بینک کی جانب سے ایک شارٹ کوڈ کے ذریعے، ان کے افیشیل کنفرمیشن کوڈ کے ذریعے ایک میسج یا اطلاع آپ کو دی جاتی ہے کہ آپ فلاں بینک کے ایجنٹ سے جا کر اپنا اکاؤنٹ اوپن کروائیں، تاکہ آپ کو 13 ہزار روپے کی رقم بھیجی جا سکے۔ اگر آپ کو بھی اس طرح کا کوئی میسج آتا ہے تو وہ آپ ہمیں لازمی بتائیے گا، اور اس کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، بلکہ اس پر عمل کرتے ہوئے آپ نے متعلقہ بینک کا اکاؤنٹ بھی اوپن کروانا ہے اور پھر اپنی 13 ہزار روپے کی رقم لینی ہے۔ اب دوسری اہم ترین اپڈیٹ وہ یہ ہے کہ 38 ارب روپے کا یہ رمضان پیکج جو جاری کیا گیا، 28 ارب روپے تو ان لوگوں میں تقسیم ہوئے جو دوسرے کسی پروگرام میں شامل نہیں ہیں، باقی 10 ارب روپے کی رقم کہاں گئی؟ تو بھائی وہ 10 ارب روپے کی رقم سے جہاز نہیں خریدا گیا، بلکہ وہ رقم جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ریگولر بینیفیشریز کے لیے جاری کی گئی ہے، اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی نئی قسطیں بھی آ رہی ہیں انشاءاللہ عید سے پہلے تمام لوگوں کو بے نظیر پروگرام کی 14,500 روپے کی اضافے کے بعد پہلی قسط اور 2026 کی جنوری تا مارچ تک کی پہلی سہ-ماہی قسط جاری ہونے والی ہے۔ تو آپ اس حوالے سے بھی تیار رہیں، اپنی رقم وقت پر وصول کریں، جو کہ انشاءاللہ ریٹیلر شاپ سے آپ کو یہ رقم دی جائے گی۔ جن لوگوں کے پاس ان کی والٹ سمیں ہیں بے نظیر پروگرام سے دی گئی، تو وہ والٹ سمیں ایکٹیو رکھیں، اس پر انہیں قسط کا میسج بھی ضرور آئے گا۔ بہرحال آگے چلتے ہیں، آپ کو بتا دیں کہ رمضان پیکج کی جو 10 ارب روپے کی رقم ہے وہ بھی آپ کو بے نظیر پروگرام والی قسطوں کے ساتھ ادا کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ 21 لاکھ یہ لوگ اور 1 کروڑ وہ خاندان جو بے نظیر پروگرام سے پیسے لیتے ہیں، 1 کروڑ 21 لاکھ خاندانوں کو یہ رقم دی جا رہی ہے، 38 ارب روپے کی رقم، جس سے تقریباً 6 کروڑ کے قریب افراد جو ہیں وہ مستفید ہو رہے ہیں۔ اچھا، اب ایک بڑی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کر دیں کہ مریم نواز صاحبہ نے پنجاب کے لوگوں پر بھی پیسے کی بارش شروع کر دی ہے۔ اب پنجاب میں ایک تو نگہبان کارڈ دیا جا رہا ہے، 40 لاکھ خاندانوں کو نگہبان کارڈ ملے گا، جس کے تحت 10 ہزار روپے کی رقم دی جا رہی ہے، اور نگہبان کارڈ کی اہلیت چیک کرنے کے لیے یا وزیر اعظم کے رمضان ریلیف پیکج کی اہلیت چیک کرنے کے لیے الگ الگ طریقہ کار ہیں۔ وزیر اعظم کے رمضان ریلیف پیکج کی اہلیت چیک کرنے کا پورٹل لنک جو ہے وہ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ اور دوسری اپڈیٹ یہ کہ اگر آپ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کے نگہبان کارڈ کی اہلیت چیک کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کے کارڈ پر 10 ہزار روپے کی رقم آ رہی ہے، آپ کے شناختی کارڈ کو اہل کیا گیا ہے یا نہیں، تو اس کے لیے آپ ایک ہیلپ لائن ڈائل کریں، 0800000245، اس پر آپ کال کریں اور متعلقہ معلومات بھی حاصل کریں اور اپنی اہلیت چیک کریں۔ صرف اور صرف شناختی کارڈ نمبر آپ نے بتانا ہے، آپ کو شناختی کارڈ کی اہلیت چیک کر کے بتا دی جائے گی۔ اسی طرح اگر آپ 13 ہزار روپے اور 10 ہزار روپے کے دونوں پروگرامز میں اہل نہیں ہوتے تو پھر بھی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ اہل ہوتے ہیں تو نگہبان کارڈ 10 مارچ سے پہلے آپ کو پہنچا دیا جائے گا، پھر آپ UBL اومنی HBL کنیکٹ یا پھر الفا پے کے ایجنٹ سے یا پھر ون لنک ATM سے جا کر اپنی رقم نکلوا سکتے ہیں، اور پھر آپ اس نگہبان کارڈ کو ATM کارڈ کو سنبھال کے رکھیں گے تاکہ آئندہ کے لیے آپ کو عید پیکج یا راشن سکیم میں اہل کیا جائے، اس کے تحت بھی رقم
रकम दी जाए। तो दूसरी बड़ी खुशखबरी जो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आप निगहबान कार्ड के लिए अहल नहीं होते और रमजान पैकेज से मुस्तफीद लाजमी होना चाहते हैं तो फिर मरियम को बताएं स्कीम में शामिल होने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक दिया गया, उस पर क्लिक करके या फिर मरियम को बताएं ऐप सर्च करें, गूगल प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगी, उस पर जाकर या पोर्टल के जरिए सेम रजिस्ट्रेशन का तरीक़ाकार है। तो आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर, मोबाइल नंबर, अपनी तमाम तर सही डिटेल डाल के साइन अप करेंगे, फिर वेरिफिकेशन कोड आएगा आपके ईमेल पे, वो वेरीफाई करेंगे, फिर लॉगिन करेंगे और फाइनेंशियल ग्रांट के लिए आप अपनी एप्लीकेशन सबमिट करते हुए अपना अकाउंट नंबर भी लाजमी दर्ज करवाएंगे। आपका इजी पैसा का अकाउंट हो, जायज कैश का अकाउंट नंबर हो, जो भी हो वो भी साथ में आप रजिस्टर्ड करेंगे और अपनी एप्लीकेशन जो है सबमिट कर देंगे। फिर इंशाल्लाह 24 घंटे के अंदर आप हकदार होते हैं तो आपको ये रकम भेज दी जाती है उसी अकाउंट पर जो आपने दिया होता है, चाहे वो इजी पैसा का हो, जायज कैश का हो। अगर जायज कैश का हो तो आपको 8558 से मैसेज आ जाएगा। इसी तरह अगर इजी पैसा का हो तो 3737 से भी मैसेज आ जाएगा कि भाई आपको रकम भेज दी गई है। बाकी मरियम को बताएं स्कीम में अहल होने के लिए आप 1000 पर कॉल भी कर सकते हैं। 1000 ये एक हेल्पलाइन नंबर है, इस पर आप कॉल करेंगे तो आप शनाख्ती कार्ड और अपने मुतल्लिका मालूमात देकर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हकदार होने की सूरत में अगर PACR में पहले से रजिस्टर्ड हैं तो 24 घंटे के अंदर आपको रकम मिल जाएगी। अगर PACR में रजिस्टर्ड नहीं है और हकदार भी हैं तो 4 दिन के अंदर अंदर आपको अहल करके रकम भेज दी जाएगी। तो व्यूअर्स ये तरीक़ाकार बहुत ही आसान है, ठीक है। अगर इस हवाले से आपको कोई समझ नहीं है, कहीं पर आपने कुछ पूछना है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। और अगर आप रमजान पैकेज का फौरी तौर पर हिस्सा बनना चाहते हैं, ईद पैकेज का हिस्सा बनना चाहते हैं, राशन स्कीम में अहल होना चाहते हैं और हर महीने बहुत बड़ी रकम हुकूमत की जानिब से लेना चाहते हैं, 13,000 या 10,000 रुपए रमजान पैकेज के भी लेना चाहते हैं, तो आप अभी से इसी यूट्यूब चैनल सच मेंटर को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहीं पर सारा सच आपको मिलेगा। आपको बताया जाएगा कि आपने अप्लाई कैसे करना है, आपको रकम कैसे मिलेगी, मुकम्मल तरीक़ेकार आपको बताए जाएंगे। तो फिर अगर आप भी अहल होना चाहते हैं तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई मालूमात के साथ, तब तक हमें दीजिए इजाजत। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।